माँ ज़मज़म लिमा शुरबला। दोस्तों, भाइयों और बहनों, आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ इब्न बाज़ रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि अगर ज़मज़म पीते वक्त उसके साथ कोई कुरान करीम की आयत भी पढ़ लें तो क्या ये पढ़ना साबित है? समाहत शेख ने क्या फरमाया? فهل يلزم أن يقرأ فيه شيء من القرآن यहाँ कुरान करीम को पढ़कर दम करना ज़मज़म में, देखिए सबसे बुनियादी बात, आप जो ज़मज़म का पानी है इसे मुबारक कहा गया है और ज़मज़म के पानी को सब तमाम पानियों का इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ज़मज़म सब पानियों में, सब पानियों का सरदार और सबसे ज़्यादा शर्फ़ व क़द्र वाला पानी है। लोगों के नफूस को सबसे ज़्यादा अच्छा और मरगूब और बहुत ही कीमती है, जो कि जिब्रील अलैहिस्सलाम के खोदे हुए चश्मे और अल्लाह ताला की तरफ से इस्माईल अलैहिस्सलाम की तशनगी दूर करने वाला पानी है। सही मुस्लिम के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जब वो काबे के पर्दों पीछे 40 दिन तक मुकीम रहे और उनका खाना सिर्फ ज़मज़म था, उस वक्त फरमाया था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, तुम कब से यहाँ मुकीम हो? तो अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने जवाब दिया, 30 दिन रात से यहीं मुकीम हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरे खाने का इंतज़ाम कौन किया करता था? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये पूछा तो कहते हैं कि मैंने जवाब दिया कि मेरे पास तो सिर्फ ज़मज़म ही था। इससे मैं इतना मोटा हो गया कि मेरे पेट के तमाम बल निकल गए और मेरी सारी भूख और कमज़ोरी जाती रही। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिला शुबा ज़मज़म बाबरकत और खाने वाले के लिए खाने की हैसियत रखता है। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने अपनी सही में नकल किया है, हदीस नंबर 2473 पर। बिला शुबा, इसमें कोई दो राय नहीं है, ज़मज़म का पानी मुबारक पानी है। और एक रिवायत में ये अल्फाज भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वारिद हुए हैं, ये बीमारी के लिए भी शिफा है। इसे तबरानी और बज़्ज़ार वगैरह ने रिवायत किया है। सुनन इब्न माजा में हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़मज़म जिस चीज़ के लिए पिया जाए वो उसी के लिए है। इसे इब्न माजा ने रिवायत किया है। अल्लामा अलबानी ने इस हदीस को सही करार दिया है। उलमाए कराम ने इस हदीस पर अमल और तजुर्बा भी बयान किया है। लिहाजा अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने जब हज किया तो वो ज़मज़म के पास आए तो कहने लगे, ए अल्लाह, मुझे इब्न अबिल मवाली ने मोहम्मद बिल मनकदर से और उन्होंने जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हदीस बयान की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़मज़म उसी चीज़ के लिए है जिसके लिए इसे नोश किया जाए और मैं रोज़ क़यामत की तशनगी और प्यास से बचने के लिए इसे पी रहा हूँ। इब्न अबिल मवाली सिक़ा रावी हैं और इस हदीस को हसन दर्जे की हदीस मुहद्दिसीन ने करार दिया है। इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि मैं और मेरे अलावा दूसरों ने भी ज़मज़म पी कर तजुर्बा किया कि इससे अजीब व गरीब किस्म की बीमारियां जाती रहती हैं और मुझे ज़मज़म के साथ कई एक बीमारियों से शिफा नसीब हुई है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं उनसे निजात हासिल कर चुका हूँ। और मैंने उसका भी मुशाहिदा किया है कि
ایک نے زمزم کو 15 یوم سے بھی زیادہ تک بطور غذا استعمال کیا تو اسے بالکل بھوک محسوس نہیں ہوئی، اور وہ لوگوں کے ساتھ مل کر طواف کرتا رہا، اور اس نے مجھے بتایا کہ ہو سکتا ہے کہ 40 دن تک اس کو بطور غذا استعمال کیا، اور اس میں پھر اس نے روزہ بھی رکھا اور بیوی کے ساتھ جمع کرنے کی قوت بھی کی تھی، اور ایک بار طواف بھی کیا۔ اس سے اور شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لہذا زمزم پینے والے کو چاہیے کہ وہ پیٹ بھر کے پیے، حتیٰ کہ اس کی کوکھیں باہر آ جائیں، باہر نکل آئیں، اور اسے پینے وقت اور اسے پیتے وقت نیت کرنی چاہیے کہ وہ جو چاہتا ہے وہ اسے مل جائے، اس لیے کہ زمزم میں خیر و برکت ہے، اور اس کے بارے میں حدیث وارد موجود ہے۔ اہل ایمان اور اہل نفاق کی علامت یہ ہے کہ مومن پیٹ بھر کر زمزم پیتا ہے۔ سنن ابن ماجہ اور اس کی سند بھی درست ہے، اور اس لیے کہ زمزم میٹھا نہیں بلکہ اس میں کچھ کھارا پن ہوتا ہے، تو مومن انسان اس کھارے پن کی طرح مائل پانی کو صرف اپنے ایمان کی بنا پر ہی پیتا ہے کہ اس میں برکت اور شفا ہے، تو اس طرح اس کا پیٹ بھر کر پانی پینا اور اس سے اپنے کوکھوں کو جو پیٹ کی آتے ہیں وہ بھی بھر لینا اس کے ایمان کی نشانی اور دلیل ہے۔ یہاں شاید کہ اللہ رب العالمین نے زمزم کو میٹھا اور آسانی سے پیا جانے والا اس لیے نہیں بنایا تاکہ اس سے پیتے وقت عبادت کا معنی یاد رہے اور اسے بھولا نہ جائے۔ بہرحال اس کا ذائقہ اچھا اور مقبول ہوتا ہے، یہ ہم نے بہت قریب سے جانا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو زمزم نہیں اچھا لگتا، مجھے کئی لوگوں نے اس طرح سے کہا بھی، لیکن یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان دیا ہے وہ یہ کہ یہ ہمارے ایمان کی دلیل ہے۔ ہم اللہ رب العالمین سے دعا گو ہیں وہ ہمیں حوض کوثر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں اس دن پانی پینا نصیب فرمائے جس دن بہت زیادہ تشنگی ہوگی اور پانی نہیں ملے گا، اور اللہ رب العالمین ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے حوض کوثر پینا نصیب فرمائے۔ دوستو، بھائیوں اور بہنوں، اپنا بہت خیال رکھیں، اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، اور جو مکہ مکرمہ میں آئے ہوئے ہیں اللہ رب العالمین ان کی حفاظت فرمائے، اور انہیں زمزم جب وہ ساتھ لے کر جائیں، خوب آج کل تو پابندیاں ہیں لیکن جتنا بھی لے جا سکیں لے جائیں، اپنے دوست احباب کو پلائیں۔ اللہ رب العالمین آپ کی مرادوں کو پوری فرمائے، اور جو بیمار ہیں اللہ انہیں شفا یابی عطا فرمائے، اور جن کے یہاں جو مسائل چل رہے ہیں، کسی بھی طرح کے مسائل ہوں، اللہ کے رسول کی حدیث کے مطابق اب جب آپ پئیں اس سے اس نیت سے پئیں کہ یہ آپ کے تمام مسائل اللہ رب العالمین اس کے پینے کی وجہ سے، کیونکہ یہ مبارک پانی ہے، حل فرما دے گا۔ اللہ ہمارے کمزوروں کو طاقت عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، اور جو زائرین مکہ مکرمہ میں ہیں ان کے حج کو قبول فرما، اور جو آنے والے ہیں اور جو نہیں آئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی فرما دے، ان کے وسائل کو بہتر بنا دے، اور انہیں حج کرنے کی اور عمرہ کرنے کی توفیق سے نواز دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔